अपनी तलब पूरी करने के लिए तुमसे छुप के निकाह किए है, फिर ये रोने का ड्रामा क्यों? सिद्धार्थ ने उसे घूरा, जो उसकी शिद्दतों से निढाल अपने दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकी और रोना शुरू कर दिया। सिद्धार्थ जी, मुझे जलन हो रही है, दर्द भी है। काम नहीं होगा तो मालकिन साहबा मुझे बहुत जलील करेंगी। सुनैना की मासूमियत से कहने पर वो फिर से उसके बरहना वजूद को अपने करीब किया। अच्छा, मैं बर्फ की टकोर कर देता हूँ। वो खामोशी से बिस्तर पर लेट गई। वो शर्मा हवेली की मुलाजमा थी। उसकी खूबसूरती देखते सिद्धार्थ ने उससे खफिया निकाह कर लिया, जिसकी पहली बीवी माजूर थी। पर 2 माह बाद अचानक वो प्रेग्नेंट हो गई। अबॉर्शन करवा लो। सिद्धार्थ ने उसके हाथ पे हजारों रुपए रखे तो आंखों में आंसू लिए वो हमेशा के लिए शर्मा हवेली से मुझसे दूर रहें। तो जब मुझे आप अपना नहीं सकते, तो मेरे बच्चे को अपना नाम नहीं दे सकते, तो ये कुर्बत, ये मोहब्बत सब बेमायनी है। वो खुद को कुछ सख्त कहने से रोकते हुए सर से लहजे में बोली तो सिद्धार्थ को पहली बार अंदाजा हुआ कि उसके मुंह में भी जुबान है, वरना सिद्धार्थ का कहा एक जुमला उसके लिए हरफे आखिर होता था। और आज जिस तरह वो उसकी मुखालफत कर रही थी, सिद्धार्थ को अंदाजा हो गया था कि अब वो उसके इख्तियार में आने वाली नहीं है। या तो उसे सबके सामने अपनी बीवी के तौर पे कबूल पड़ना पड़ेगा, या फिर इसे ऐसे ही हमेशा के लिए छुप छुप के सुनैना से मुलाकातें करना पड़ेगी। वो बहुत ही परेशान था। ठीक है, इस बारे में कुछ सोचते हैं। वो उसे खुद से करीब करते हुए उसके होठों को अपनी दस्तरस में ले किया। जब इन 2 सालों में पहली बार ऐसा हुआ था कि उस लड़की ने मुज़ाहमत की थी सिद्धार्थ को, उस वक्त अंदाज़ा हुआ कि एक माँ अपने बच्चे के लिए कुछ भी कर सकती है। वो जो उसके सामने बोलती भी नहीं थी, आज इस जारहाना अंदाज को देखकर वो ठटका था। तुम मुझे कह रही हो कि मैं तुम्हारे करीब ना हूं? वो उसे गौर से देखते हुए बोला। हार न होने की वजह से उसके चेहरे की रंगत ही बदल गई थी। मुंह पर ऐसी चमक थी कि वो खुद भी हैरान रह गया था कि वो उसे आज से पहले इतनी खूबसूरत नहीं लगी थी। हाँ, मैं रोकूंगी आपको, जब सारी दुनिया के सामने मेरी बता नहीं सकती। चलो, मेरा ना बताए, कम से कम अपने बच्चे को अपना नाम तो दे। मैं हवेली वालों को क्या उम्मीद दिखाऊंगी कि ये बच्चे किसके हैं? वो बोली तो सिद्धार्थ ने हैरान होकर उसे देखा और उसकी मज़ाहमत की परवाह किए बगैर उसे दस्तरस में लेते ही अपना हक जिताने लगा। वो चाहकर भी मज़ीद उसकी मुखालफत नहीं कर पाई थी और अपना आप उस शख्स को सौंप दिया जो उसे दुनिया के सामने कबूल करने के काबिल भी नहीं था। हालांकि वो बरसर इक़्तिदार था, 2 बीवियों का ख्याल अच्छे से रख सकता था, मगर न जाने क्यों वो अपने ख़ानदानी बीवी से डरता था जो माजूर थी। उसकी टांगें मफलूज हो चुकी थी। एक हादसे ने उसकी ज़िंदगी बदल दी थी। सारी रात वो उस पर अपना हक जिताता रहा। सुबह वो कमरे से निकला तो देखा कि राम शर्मा सामने आ रही थी, मगर उनका ध्यान मोबाइल पर था और वो फौरन ही वहां से हट गया। कहीं उन्हें शक न हो जाए कि उनका बेटा यहाँ क्या कर रहा था, क्योंकि गेस्ट रूम में सुनैना रहती थी। सुनैना कोई और नहीं, इस घर की हवेली की सबसे वफादार मुलाजिम की बेटी थी। माँ बाप के इंतकाल के बाद वो हवेली में रहने आई थी। जिस दिन से वो यहाँ आई थी, तब से ही वो सिद्धार्थ के दिल में खास मकाम हासिल कर गई थी, मगर वो दुनिया के सामने कभी भी ये इकरार नहीं कर सकता था कि वो उसकी बीवी है। सुनैना के बाप ने सिद्धार्थ की जान बचाते हुए अपनी जान से हाथ धोया था। वो दिन हवेली के किसी सियाह दिन से कम नहीं था जिस रोज सिद्धार्थ के दुश्मनों ने उनकी गाड़ी पर हमला कर दिया। इलेक्शन सर पर थे, ऐसे में इस तरह के हमले मामूली बात थी, मगर सिद्धार्थ उस रोज अस्पताल अपने दोस्त की अयादत के लिए जा रहा था, मगर रास्ते में ही यह हादसा हो गया। उनके हिस्से की गोली मुलाजिम मोहन दास ने अपने सीने पे खाई थी और वो ये एहसान कैसे भूल सकती थी। इसलिए भी सुनैना को वहाँ तमाम मुलाजमीन में एक खास मुकाम हासिल था। मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी, वो बोली और खामोशी से उठकर बाथरूम की तरफ बढ़ गई। नहाकर नीचे आई तो सिद्धार्थ कमरे से काव्या की आवाज़ें आ रही थी। यकीनन वो उसे बुला रही थी। वो जल्दी से दुपट्टा सेट करते हुए सिद्धार्थ के कमरे की तरफ बढ़ गई। जी मालकिन जी, आपने मुझे बुलाया? वो बोली तो सिद्धार्थ से इतना भी ना हुआ तो एक नज़र उठाकर उसे देख सके। मेरे कपड़े तब्दील करा दो, और हाँ, आज नाश्ते में मेरे लिए फ्रेश जूस बनाना, वो हुक्म देते हुए बोली तो सुनैना ने जल्दी से इस बात में सर हिलाया और वहां से जाने ही लगी थी जब काव्या ने उसे दोबारा आवाज़ दी। मुझे पहले जूस ला दो, उसके बाद कोई काम करना। वो उसे हुक्म देते हुए सिद्धार्थ की तरफ मुतवज्जा और मुस्कुराते हुए उसे देखने लगी। वो माजूर थी, बच्चा पैदा नहीं कर सकती थी, मगर फिर भी सिद्धार्थ उसके साथ मुखलिस था और दूसरी शादी से भी इनकार कर चुका था। ये सुनकर काव्या बहुत खुश थी। उसे अपने शौहर की वफादारी पर रश्क आता था। उनके खानदान में पीछे से 2 शादियां करने का रिवाज चला आ रहा था, मगर सिद्धार्थ ने कभी भी इस चीज़ की हामी नहीं भरी। उससे बड़ी बात उसके लिए क्या हो सकती थी?
5 منٹ بعد سنینا فریش جوس بنا کر آئی تو وہ دونوں اسے دیکھ کر ہڑبڑا گئی۔ تمہیں نوکر کا آنے کی تمیز نہیں ہے کیا؟ اچانک کاویہ برسی تو وہ وہیں دروازے میں کھڑی ہو کر سر جھکا گئی۔ جی، وہ دروازہ کھلا ہوا تھا، وہ منمنائی تو سدھارتھ نے اسے غور سے دیکھا، جبکہ کاویہ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ پاس پڑا ہوا لیمپ اسے دے مارے۔ اتنی مشکلوں سے تو اسے سدھارتھ کی قربت کے چند پل میسر آتے تھے، اور ایسے میں ہی یا تو موبائل بج جاتا یا پھر ملازم دروازہ بجانے لگتے۔ وہ سخت اکتائی ہوئی تھی۔ جب سے الیکشن کی مہم شروع ہوئی تھی، سدھارتھ کو زیادہ ہی مصروف رہنے لگا تھا۔ وہ خود تو باہر چل کے جا نہیں سکتی تھی، سنینا ہی اس کا سارا کام سنبھالتی تھی، مگر کافی دنوں سے وہ پریشان تھی کہ سدھارتھ نے اس کے کمرے میں آنا چھوڑا ہوا تھا۔ وہ ہر بار مصروفیت کا بہانہ بناتا تھا اور کاویہ دل و جان سے اس پر یقین کر لیتی۔ اب دو اور جاؤ یہاں سے، کاویہ جوس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی تو وہ آگے آنے ہی لگی تھی جب پانی گرے ہونے کی وجہ سے وہ لڑکھڑائی اور جوس کا گلاس کاویہ کے اوپر انڈیل بیٹھی۔ یہ دیکھ کر کاویہ کا بس نہ چلا کہ وہ اسے پھانسی پہ لٹکا دے، چاہے وہ جتنی بھی کاویہ کی خدمت کرے، مگر کاویہ اس کا ہمیشہ ایسے ہی بے عزت کرتی تھی۔ شاید ایک جگہ پہ رہنے کی وجہ سے وہ چڑچڑی ہو چکی تھی اور یہی وجہ سدھارتھ کو اسے دور کر گئی۔ کاویہ مسلسل اسے گالیاں دے رہی تھی جبکہ وہ روتے ہوئے سر جھکائے کھڑی تھی۔ سدھارتھ خاموشی سے بیٹھا، اس نے سنینا کے حق میں ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ یہ بات سنینا کو اندر ہی اندر کھا رہی تھی۔ وہ اسے کاویہ کے چیخنے چلانے کا کوئی غم نہیں تھا، مگر سدھارتھ کے اس طرح چپ رہنے پر اس کے دل پہ چوٹ لگی تھی۔ وہ برداشت نہیں کر پائی، روتی رہی اور پھر خاموشی سے کمرے سے نکل گئی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ شرما حویلی چھوڑ دے گی، آج ہی دو ٹیک فیصلہ کرے گی۔ میں معذرت چاہتا ہوں کاویہ، ایک جگہ پہ رہنے کی وجہ سے بہت ہی چڑچڑی ہو گئی ہے۔ اسے خود بھی سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیا بول رہی ہے، تم اس کا کہا سنا برداشت کر لیا کرو۔ اچانک سدھارتھ کچن میں داخل ہوتے ہوئے بولا تو سنینا نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ آپ کے پاس آج کا دن ہے، فیصلہ کر کے بتا دیجیے کہ آپ میرے بچے کو اپنانے کو تیار ہیں یا پھر میں کوئی فیصلہ کروں، اور جو میں فیصلہ کروں گی یقیناً آپ کو پسند نہیں آئے گا۔ وہ سخت لہجے میں بولی تو سدھارتھ نے اس چٹان بھر کی لڑکی کو غصے سے گھورا۔ تم اس حویلی میں اپنی مرضی سے آئی تھی، مگر میری مرضی کے بغیر یہاں سے جا نہیں سکتی، اور جتنی جلدی ہو سکے تم یہ بات اپنے چھوٹے سے دماغ میں بٹھا لو۔ وہ اس کے سر پہ ہلکی سی چیت لگاتے ہوئے بولا تو وہ فوراً دور ہٹی۔ اگر آپ فیصلہ کریں گی تو میں مانوں گی، اگر آپ نے فیصلہ نہیں کیا تو آپ کو میرا فیصلہ ماننا ہوگا، یا تو آپ مجھے سب کے سامنے اپنائیں۔ ٹھیک ہے، میں اپنا نہیں کہتی کہ آپ بے بس ہیں، آپ اپنی خاندانی بیوی کو چھوڑ نہیں سکتے، لیکن آپ کو میرے بچے کو اپنانا ہوگا، چاہے اسے یتیم لاوارث جو بھی سمجھ کر گود لے لیں، لیکن آپ کو اس سے اس کا حق دلوانا ہوگا۔ وہ اپنے بچے کی خاطر اتنے مضبوط لہجے میں بولی کہ سدھارتھ حیران رہ گیا۔ وہ یکدم بدل گئی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، تم اس بچے کو گرا دو گی۔ میں کاویہ سے کیا ہوا وعدہ نہیں توڑ سکتا، اگر اس کے ساتھ میں نے کچھ کیا تو وہ اس کا بھائی میری بہن کے ساتھ بھی وہی سب کرے گا، اور میں اپنی بہن کو دکھ نہیں دے سکتا۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتے ہوئے روب سے بولا، لیکن آخری جملے پر وہ پگھل گیا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ نے فیصلہ کر لیا ہے، وہ سوالیہ انداز میں بولتے ہوئے جوس دوبارہ سے گلاس میں انڈیلنے لگی تو سدھارتھ نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے پھر جیسا آپ چاہیں۔ یہ کہہ کر وہ رکی نہیں بلکہ جوس لیے کاویہ کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ سارا دن اس نے سدھارتھ کو نظر انداز کیا تھا، یہ دیکھ کر وہ تل ملا کے رہ گیا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے اگنور بھی کر سکتی ہے، حالانکہ وہ بھی اس سے محبت کے دعوے دار تھی۔ پھر اچانک یہ کایا کیسے پلٹ گئی، اسے لگا کہ وہ رات کو سنینا کو منا لے گا، اس لیے وہ صبح میٹنگ میں چلا گیا۔ رات کو واپس آیا تو کاویہ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ اسے لیے ہسپتال چلا گیا۔ سدھارتھ جلد ہی آئے، میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے، وہ لینڈ لائن نمبر سے سدھارتھ کو کال کرتے ہوئے بولی۔ وہ جو کاویہ کی بیماری میں الجھا ہوا تھا، یہ سن کر جھنجھلا کر فون دیکھنے لگا۔ تم روی کو کہو تمہیں ہسپتال لے جائے گا، یہ کہہ کر اس نے کال کٹ کر دی۔ اسی وقت سنینا نے اپنی محبت ایک طرف رکھتے ہوئے فیصلہ کیا کہ وہ یہاں نہیں رکے گی۔ جب نہ اس کی اہمیت ہے نہ اس کے بچے کی، پھر یہاں رہ کر سدھارتھ کی تفریح کا سامان بننے سے اچھا تھا کہ وہ یہ حویلی ہی چھوڑ دے۔ سدھارتھ اور کاویہ کے جاتے ہی اس نے خاموشی سے اپنا سامان باندھ کر رکھ دیا تھا۔ اب یہاں سے جانا تھا اور اس نے یہ سوچ لیا تھا آخری بار دادی ماں سے ملنے کے بعد وہ انہیں بغیر کچھ بتائے خاموشی سے حویلی کے پچھلے دروازے سے چلی گئی اور دادی ماں کے لیے ایک پتھر چھوڑ گئی جو اس نے ملازمہ شانتی کو دیا تھا تاکہ وہ صبح انہیں پڑھ کے بتا دے کہ وہ یہاں سے جا رہی ہے۔ کہاں جا رہی ہے اس نے پتہ لکھنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ اب وہ سدھارتھ کی زندگی میں کبھی نہیں لوٹنا چاہتی تھی۔ وہ جم پور چھوڑ کر ممبئی آ گئی۔ یہاں آ کر ماحول دیکھ کر وہ دھنگ رہ گئی تھی۔ وہ ایسی زندگی کیسے جیے گی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، مگر اسے اپنی زندگی کی شروعات یہی کرنی تھی۔ وہ اپنی چچا زاد بہن روپالی کے گھر آ گئی۔ وہ خود غریب تھی، اس کے شوہر کو فالج تھا،
وہ گھر گھر کام کر کے گزارا کرتی تھی، ایک اور انسان کا بوجھ کیسے برداشت کرتی؟ سنینا نے 12ویں کی ہوئی تھی، روپالی جہاں کام کرتی تھی اس نے مالکن صاحبہ کو کہہ کر ان کی فیکٹری میں سنینا کو نوکری دلوا دی۔ یوں سنینا اپنا خرچ اٹھانے لگی۔ شروع میں تو سب ٹھیک رہا، پھر روپالی کے شوہر بنود کا بھائی وکرم ان کے گھر بہت آنے لگا۔ وہ آتے جاتے سنینا کو چھیڑتا تو وہ گھبرا جاتی، اسی پریشانی میں دن رات گزرنے لگی۔ ایک دفعہ روپالی نے دیکھا تو وہ پریشان ہوگی، نہ جانے اس کے کزن نے کیا سوچتی ہوگی۔ یہ سوچ کر ہی اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ سنینا کو یہاں سے جانے کا کہہ دے گی۔ سنینا کو یہاں آئے ہوئے چند ہی دن گزرے تھے اور یہ سب ہونے لگا تو وہ خاصی شرمندہ تھی۔ سنینا، میں جانتی ہوں کہ تمہارا کوئی اور سہارا نہیں، مگر اب تمہارا یہاں رہنا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں کہ وکرم بھیا کیا چاہتے ہیں، میں تمہیں بچانا چاہتی ہوں۔ تم یہاں سے میری ایک دوست کے گھر چلی جاؤ، وہ نرس ہے، تمہارا اچھے سے خیال رکھے گی، اس کا اپنا فلیٹ ہے، تم اسے کرایہ دے دینا، وہ اچھی لڑکی ہے، تمہارا بہت خیال رکھے گی۔ وہ اپنے دل پہ پتھر رکھتے ہوئے بولی۔ سنینا نے بالکل بھی برا نہیں منایا، بلکہ وہ خود یہی چاہتی تھی۔ وہ خوشی خوشی وہاں سے چل دی، کیونکہ وہ مزید وکرم کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، جو آتے جاتے اسے چھیڑتا اور ایسی نظروں سے دیکھتا کہ وہ شرم سے نظریں جھکائے رہتی۔ اس کو اس گھر میں رہنا دو بھر ہو گیا تھا، مگر جب سے وہ پوجا کے ساتھ اس کے فلیٹ میں رہنے لگی تھی وہ سکون میں آ گئی تھی۔ فیکٹری میں اس نے ڈبل شفٹ شروع کر دی تھی تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پیسے کما سکے، اور جب اس کی ڈیلیوری کا وقت ہو تو اس کے پاس ایک کثیر رقم موجود ہو۔ دوسری طرف فیملی میں اس کے جانے کے بعد کچھ خاص فرق نہیں پڑا تھا۔ کاویہ کو نئی ملازمہ مل گئی، دادی ماں نے ایک دو دن افسوس کیا اور پھر اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی۔ رہی بات سدھارتھ کی تو وہ بہت ہی بے چین تھا۔ اتنے دنوں سے اس کے آدمی سنینا کو ڈھونڈ رہے تھے مگر وہ ناکام ہوئے تھے۔ ابھی تک سنینا کا پتہ نہیں چل سکا تھا، نہ جانے وہ کہاں چلی گئی تھی۔ سدھارتھ اس سے بے حد محبت کرتا تھا، مگر وہ سب کے سامنے اسے ظاہر نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اس کی بیوی ہے۔ آج کل وہ اتنا پریشان تھا کہ کاویہ بھی اس کا رویہ محسوس کر چکی تھی۔ کیا بات ہے سدھارتھ، آج کل تم کافی پریشان دکھائی دیتی ہو، سب خیریت تو ہے؟ اپنی خاندانی وفادار بیوی کی اس طرح فکر کرتے ہوئے دیکھ کر سدھارتھ نے ایک نظر اس کی طرف مسکرا کے دیکھا تاکہ اسے شک نہ ہو کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی الیکشن کی وجہ سے خاص تھکاوٹ ہو گئی ہے، وہ سر دباتے ہوئے بولا تو کاویہ نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ تھام لیے۔ تو پھر ایسا کرتے ہیں نا، الیکشن کے بعد ہم کہیں گھومنے چلتے ہیں، وہ بولی تو سدھارتھ نے مسکرا کے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے مالکن صاحبہ، جیسا آپ کہیں، وہ چہرے پر زبردستی کی مسکراہٹ سے جاتے ہوئے بولا تو کاویہ نے اس کا سر دبانا شروع کر دیا۔ وہ آنکھیں موندے آنسو روکنے لگا۔ آج شدت سے اسے سنینا کی یاد ستائی تھی، اس کی بیماری میں وہ کس طرح پریشان ہو جایا کرتی تھی اور وہ مسکراتا رہتا تھا۔ اب جان بوجھ کر اسے تنگ کرتا تو وہ اور زیادہ پریشان ہو جاتی۔ ساری رات وہ اس کے سراہنے لگی بیٹھی رہتی تھی، اور آج اس نے ملازموں کو کتنی ہی آوازیں دی تھی اور اس نے ایسی بدمزہ چائے بنائی تھی کہ پی کر اس کا سر مزید دکھنے لگا تھا۔ کاویہ کو وہ کچھ کہہ نہیں سکتا تھا، ورنہ اس گھر میں سب سے اچھا کھانا وہی بناتی تھی۔ وہ پریشانی سے لیٹا رہا، تبھی اس کا موبائل بجنے لگا۔ سر، وہ سنینا کا پتہ چل رہا ہے، ملازم نے پریشانی سے کہا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ سنینا کو مالکن صاحبہ بولے یا سنینا بولے، وہ اس کے ساتھ پلی بڑی تھی اور ایک ہی جگہ پر وہ کام کرتی تھی۔ آئندہ اسے مالکن صاحبہ بلانا، تمہارے منہ سے اس کا نام سنوں، وہ لڑکی کے پاس آتے ہوئے آرام سے بولا۔ کاویہ نے بات سنی مگر اسے سمجھ نہیں آئی، وہ خاموشی سے سدھارتھ کی پوچھ تکتی رہی۔ معذرت سدھارتھ جی، غلطی سے منہ سے نکل گیا، وہ فوراً سنبھل کے بولا تو سدھارتھ نے موبائل کو گھورا۔ 6 مہینے ہونے والے ہیں، تم سے ایک لڑکی نہیں ڈھونڈی گئی، کس چیز کی تنخواہ لے رہے ہو؟ وہ دبے دبے غصے میں گھرایا تو روی نے کان سے فوراً فون ہٹایا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ سنینا کو کہاں ڈھونڈے۔ بس آپ مجھے ایک اور مہینہ دیجیے، انشاءاللہ میں اسے ڈھونڈ نکالوں گا، روی بولا اور خدا حافظ بولے بغیر ہی کال کٹ کر دی۔ سدھارتھ بے چینی سے بالکنی میں آ کر سگریٹ جلانے لگا۔ آج اسے کہیں بھی سکون نہیں مل رہا تھا، یہاں تک کہ کافی دیر کاویہ کے پاس بھی بیٹھا تھا مگر اسے کچھ خاص فرق محسوس نہیں ہوا تھا۔ الٹا کاویہ کو پریشان دیکھ کر اسے بھی پریشانی ہو رہی تھی کہ بلا وجہ وہ اس کے رویے کی وجہ سے کہیں اسے شک نہ ہو جائے۔ سنینا، طبیعت کیسی ہے؟ پوجا ناشتہ کر کے ہسپتال جانے لگی جب اس نے سنینا کے کمرے کا دروازہ بند دیکھا۔ وہ اتنی دیر تک نہیں سویا کرتی تھی، آج تو وہ آفس بھی نہیں گئی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ پریشانی میں کمرے میں داخل ہوا، دیکھا تو وہ تیار ہو رہی تھی۔ کیا بات ہے، آج تم بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہو، پوجا نے اس کی تعریف کرتے ہوئے کہا تو وہ جھیم سی گئی۔ جہاں اسے رہنے میں زیادہ مسئلہ نہیں ہوا تھا، پوجا نے ہر قدم پر اس کی رہنمائی کی تھی، وہ ایک بہن کی طرح اس کا خیال رکھتی۔ یہی وجہ تھی کہ سنینا جلد یہاں ایڈجسٹ ہو گئی، ورنہ ہو سکتا تھا کہ روپالی کے گھر کی طرح ایسا یہاں بھی نہ کوئی پریشانی ہوتی، مگر اب وہ مطمئن تھی۔ وہ دراصل مجھے کچھ شاپنگ کرنی تھی، 8 مہینے ہو گئے ہیں اور ڈاکٹر نے جو ڈیٹ دی ہے اس میں بھی 10-15 دن رہتے ہیں،
میں نہیں چاہتی کہ بعد میں میری وجہ سے تمہیں تکلیف اٹھانی پڑے۔ سنینا نے محبت سے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تو پوجا پورا منہ بنا گئی۔ اچھا تو تم سمجھتی ہو کہ میں تم پہ احسان کر رہی ہوں، یعنی تم مجھے اپنی بہن نہیں سمجھتی؟ وہ ناراضگی سے بولی تو سنینا فوراً گھبرا گئی۔ نہیں نہیں، تم میری لیے بہنوں سے بھی بڑھ کر ہو۔ نہ جانے میں نے کون سی نیکی کی تھی کہ اس کے صلے میں مجھے تم ملی ہو۔ تم نہ ہوتی تو شاید اب تک میں کسی عمارت سے کود کر دان چہ چکی ہوتی۔ وہ اس کے ہاتھ پہ دباؤ بڑھاتے ہوئے بولی تو پوجا مسکرا دی۔ تم ایسا کرو کہ میں تمہیں جاتے وقت شاپنگ مال چھوڑ دوں گی اور میں ہاف چھٹی لے لوں گی، تو پھر میں بھی وہیں آ جاؤں گی۔ جو باقی شاپنگ رہتی ہوگی وہ ہم مل کے کر لیں گے۔ پوجا نے گھڑی دیکھتے ہوئے کہا تو سنینا نے فوراً اس بات میں صحیح لایا۔ اس نے بھی یہی سوچ رکھا تھا کہ پوجا کو کہہ دے کہ اس کے ساتھ آ جائے، وہ اکیلی اتنا سارا سامان نہیں اٹھا سکتی، اسے بہت ساری چیزیں لینی تھی۔ ویسے آج شام کو میں نے ماں کو بلوایا تاکہ میری غیر موجودگی میں تمہاری طبیعت خراب ہو تو وہ تمہیں ہسپتال لے آئے۔ پوجا محبت سے اپنی ماں کا ذکر کرتے ہوئے بولی تو سنینا ایموشنل ہوگی۔ اس کی ماں ہوتی تو وہ بھی اسی طرح اس کا خیال رکھتی جس طرح سمن دیوی نے اس کا خیال رکھا تھا۔ وہ گاؤں سے دیسی گھی کی چیزیں بنا کر بھیجتی تاکہ وہ اچھی خوراک کھائے اور اسے بچہ پیدا کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو، اور اب وہ اپنے سارے کام چھوڑ کر صرف اس کی ذمہ داری کے لیے یہاں آ رہی تھی۔ سنینا نے آسمان کی طرف دیکھا اور شکر ادا کیا کہ وہ کتنی شکوے کرتی تھی، خدا نے اسے یتیم کر دیا۔ مگر پوجا اور اس کی ماں سے ملنے کے بعد اسے لگا تھا کہ اسے خدا نے ہر نعمت سے نواز دیا ہے، اور اب جب اس کے جڑواں بچے ہونے والے تھی وہ بہت خوش تھی۔ فیکٹری میں بھی کام اتنا مشکل نہیں تھا، صرف پیکنگ کا کام تھا، وہ آسانی سے کر سکتی تھی۔ گھر کا راشن اور دوسرے سارے انتظامات پوجا دیکھتی تھی، اسے کام بھی نہیں کرنے دیتی تھی۔ سنینا یہاں بہت ہی سکون سے رہ رہی تھی، مگر جب سدھارتھ کی یاد آتی تو وہ تڑپ کے رہ جاتی۔ وہ ان رنگین راتوں کو کیسے بھول سکتی تھی جو اس نے سدھارتھ کی قربت میں گزاری تھی۔ اس کا شوہر اس کا محرم تھا، مگر نہ جانے وہ کیوں اتنا سنگ دل ہو گیا تھا کہ اسے بھلا بیٹھا، اور وہ بچوں کو بھی۔ ابھی وہ ٹیکسی میں بیٹھی تھی جب ٹریفک جام کی وجہ سے ٹیکسی رک گئی۔ سامنے ہی ہسپتال تھا جہاں پوجا کام کرتی تھی۔ تم ایسا کرو، تم ٹیکسی میں چلی جانا، ہسپتال سامنے ہے، تھوڑا سا پیدل چل کے میں پہنچ جاؤں گی۔ تم خیریت سے جاؤ اور مجھے لوکیشن بھیجتی رہنا۔ پوجا اس کی زندگی کے متعلق ہر چیز جانتی تھی، اسی لیے پریشانی سے بولی کہ کہیں سدھارتھ کے آدمی اسے ڈھونڈ نہ لے۔ وہ سنینا کے اس فیصلے کا احترام کرتی تھی کہ وہ اب سدھارتھ کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی، ورنہ وہ سدھارتھ کو ضرور سمجھاتی کہ وہ سنینا کو اپنا لے، اس لڑکی کو خوش دیکھنا چاہتی تھی جس نے اتنے سارے دکھ سہے تھے۔ بھائی اور کتنا ٹائم لگے گا؟ سنینا بی پی لو ہونے کی وجہ سے گھبرا کر بولی تو ڈرائیور نے سامنے کی طرف دیکھا، سڑک صاف ہو رہی تھی۔ بس 10-15 منٹ اور لگیں گے، آپ چاہیں تو یہاں سے پیدل جا سکتی ہے، بس یہیں کوئی 5 منٹ کا فاصلہ ہے، ڈرائیور بولا تو سنینا باہر کی طرف دیکھا، وہاں بہت زیادہ رش تھا۔ نہیں نہیں، آپ مجھے وہاں چھوڑ دیجیے، وہ گھبرا کے بولی۔ اچانک اسے سب کچھ بہت ہی عجیب لگ رہا تھا، جیسے کوئی انہونی ہونے والی ہے۔ اسے دیکھو، کیا تم نے اسے کہیں دیکھا ہے؟ اچانک ایک آدمی ڈرائیور سے پوچھنے لگا۔ ڈرائیور نے آنکھیں پھاڑ کر اس تصویر کو دیکھا اور ایک نظر پیچھے بیٹھی لڑکی سنینا کو دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ اس نے فوراً شیشے میں نفی میں صحیح لایا اور ڈرائیور کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ لڑکی وہی ہے۔ نہیں، میں نے اسے نہیں دیکھا، اس نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا، جبکہ سنینا نے فوراً نقاب کیا تھا۔ دیدی، کیا تم اس لڑکی کو جانتی ہو؟ اس آدمی نے سنینا کی طرف تصویر بڑھاتے ہوئے کہا تو ڈرائیور فوراً بول پڑا، میری بیوی کو پریشان کیوں کر رہے ہو؟ ایک دفعہ میں نے کہا نا کہ وہ نہیں جانتی۔ وہ غصے سے بولا تو سدھارتھ کا آدمی دور جا کھڑا ہوا اور ایک نظر اسے گھور کر دیکھا۔ ڈرائیور نے بھی فوراً گاڑی چلا لی تھی، وہ کسی طرح اسے لے کر دور آ گیا تھا۔ آپ نے مجھے اسے بتانے سے روکا کیوں ہے، اور وہ کون لوگ تھے اور آپ کو کیوں ڈھونڈ رہے تھے؟ ڈرائیور یکدم اتنے سوالات کرتے ہوئے بولا تو سنینا رونے لگی۔ میرے شوہر نے خفیہ طور پر مجھ سے نکاح کر رکھا ہے اور اپنے خاندان والوں کو بھی نہیں بتانا چاہتا۔ وہ میرے بچوں کو مار دینا چاہتا ہے تاکہ کسی کو علم نہ ہو سکے کہ اس نے اپنی خاندانی بیوی کو چھوڑ کر مجھے اپنایا ہے۔ میں اپنے بچہ نہیں کھونا چاہتی، خدا کا واسطہ ہے بھائی، کسی کو مت بتانا اور بس مجھے گھر چھوڑ دے۔ وہ روتے ہوئے بولی تو ڈرائیور کو اس پر رحم آ گیا، اور وہ پوجا کو جانتا تھا کیونکہ اس کے پاس پوجا کا نمبر تھا اور وہ اکثر ہی اسے ہسپتال چھوڑنے آیا کرتا تھا۔ تم فکر مت کرو، آج سے تمہیں کوئی پریشانی ہوگی، تمہارا بھائی تمہارے ساتھ کھڑا ہے، وہ ڈٹ کے بولا تو سنینا مسکرا دی۔ شکریہ بھائی، وہ یہ کر کر سمٹ کر بیٹھ گئی۔ ویسے میں نے ایک بات نوٹ کی ہے، وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولی تو گوپال نے پیچھے مڑ کے دیکھا، وہ مسکرا رہی تھی۔ کون سی؟ وہ نظر چراتے ہوئے بولا۔ آپ پوجا کو پسند کرتی ہیں، وہ بولی تو گوپال نے رنجیدہ ہو کر اس بات میں صحیح لایا، مگر میں ڈرائیور ہوں، ایک ٹیکسی چلاتا ہوں، میری تنخواہ تو اس کی آدھی تنخواہ کے برابر بھی نہیں ہے، اس میں اور مجھ میں زمین آسمان کا فرق ہے، اور اسے فرق نے مجھے روک رکھا ہے۔
वो चेहरे पर जबरदस्ती की मुस्कुराहट सजाते हुए बोला तो सुनैना ने हैरान होकर उसे देखा। उन दोनों की जोड़ी खूब जचेगी। अगरचे मैं ये कहूँ कि पूजा भी आपको पसंद करती है तो आपका जवाब क्या होगा? वो बड़ी दिलचस्पी से उसकी तरफ देखते हुए बोली थी। क्या सच? वो पुरजोश होकर पीछे की तरफ मुंह करते हुए बोला तो सुनैना मुस्कुरा दी। लेकिन हम दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। वो पढ़ी लिखी एक बाशऊर लड़की है और मैं मैट्रिक फेल हो गया था। पिताजी के मरने के बाद इतनी जिम्मेदारियां आई कि कभी सोचा ही नहीं कि मैं भी पढ़ सकता हूँ। फिर वो जिस ऊंचे खानदान से ताल्लुक रखती है उसका और मेरा तो कोई जोड़ ही नहीं। वो बोला तो सुनैना ने हैरान होकर उसे देखा। वो एक जमींदार की बेटी है। चचा ने सब कुछ हड़प लिया तो वो यूं नौकरी करने पे मजबूर है। उसका एक भाई है, वो गांव रहता है। उसकी माँ भी वहीं रहती है। उनका केस चल रहा है मगर फिलहाल वो इस तरह खाना बदोशों से जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। वो तफसील से बताते हुए बोला तो पहली बार सुनैना को एहसास हुआ कि वो लड़की कितनी बड़ी जिम्मेदारी लिए उन सफाक लोगों से लड़ रही थी जो उसके अपने थे। मैं पूजा से बात करूं? सुनैना बोली तो वो नफी में से हिलाने लगा। अब जब बहन बोला है तो बहन बन के दिखाऊंगी। मैं खुद पूजा से बात करूंगी। वो बगैर उसके इनकार की परवाह किए फैसला कुन लहजे में बोली तो गोपाल मुस्कुरा दिया। मैं आपके साथ चलूं? वो बोला तो सुनैना हैरान होकर देखा। आपको और कोई काम नहीं है? वो सवाल करते हुए बोली तो वो मुस्कुरा दिया। अब अपने भांजे की शॉपिंग करनी है, थोड़ा तो कुर्बानी दे सकता हूँ जब तक कि पूजा नहीं आ जाती। वो कान खुजाते हुए बोला तो सुनैना मुस्कुरा दी। अच्छा, यानी पूजा का इंतजार है? वो उसे छेड़ते हुए मजाक करते हुए मॉल में दाखिल हुई। वो दोनों काफी देर शॉपिंग करते रहे। थक हार कर वो कुछ खाने के लिए बाहर आ गए। तभी उन्हें दूर से पूजा आती दिखाई दी जो खासी खुश लग रही थी। क्या हुआ, सब खैरियत तो है? सुनैना ने उसे खुश होते देखा तो वो मुस्कुरा दी। हाँ, सब ठीक है, मेरी प्रमोशन हो गई है। वो पुरजोश होकर ताली बजाते हुए बोली तो सुनैना ने फौरन उसके गले से लग गई। मुबारक हो। वो उससे हाथ मिलाते हुए बोली तो गोपाल का चेहरा बुस्सा किया। अब तो ये रिश्ता उसे खटाई में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा था। मैं चलता हूँ, वो नजर चुराते हुए बोला तो उसने सोच लिया था कि अब वो कभी पूजा से नहीं मिलेगा, ना ही उसके मुतल्लिक ऐसा सोचेगा। वो उसकी नहीं हो सकती। रुको, मुझे तुमसे एक बात करनी है। वो बोली तो सुनैना बीच में से हट गई। आओ बैठ के बात करते हैं ना। वो तीनों वहीं बैठ गई। गोपाल काफी कंफ्यूज दिखाई दे रहा था जबकि पूजा परेशानी से इधर उधर देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या बात करे। तुम दोनों से तो हो गए नहीं, मुझे लगता है कि मुझे ही बात करनी पड़ेगी। सुनैना झंझला के बोली तो वो दोनों मुस्कुरा दिए। दरअसल बात यह है कि ये मेरा भाई है और ये तुमसे शादी करना चाहता है। सुनैना को कुछ समझ नहीं आई तो सादे से अल्फाज में बोली तो पूजा ने उसे घूर के देखा। क्या मतलब? ये तुम्हारा भाई है, तुम मेरी बहन हो, ये तुम्हारा भाई बीच में से कहाँ से आ गया? वो उस नाराजगी से बोली तो सुनैना मुस्कुरा दी। अच्छा, मैं तुम दोनों की बहन हूँ, ये लो पहना दो पूजा को। सुनैना ने अपनी अंगूठी उतारते हुए गोपाल को दी तो वो नफी में सही लाने लगा। मैं ये तुमसे नहीं ले सकता, मैं खुद बनवा कर पूजा को दूंगा। वो बोला तो सुनैना ने नफी में सही लाया। खामोशी से ये अंगूठी पहना दो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सुनैना इन दोनों पर हुक्म चलाते हुए बोली तो वो दोनों ही मुस्कुरा दिए। वो अंगूठी उसकी माँ की थी जो उसकी नानी ने उसकी माँ को दी थी। वो खालिस सोने की बनी हुई थी जिसमें छोटे छोटे हीरे लगे हुए थे। वो बहुत ही कीमती थी, लेकिन पूजा और गोपाल का एहसान उतारने के वास्ते ये अंगूठी भी उसे बहुत ही छोटी लगी। वैसे भी वो दोनों उसका ख्याल रख रहे थे, इससे उसका क्या चाहिए था। और बहुत जल्द फैक्ट्री में भी उसकी प्रमोशन होने वाली थी। वो बहुत खुश थी। वो इस शहर में पहचान बदल के रह रही थी, कभी उसे कोई पहचान नहीं पाया था, वरना सिद्धार्थ के लिए उसकी इन्फॉर्मेशन निकलवाना कौन सा कोई मुश्किल काम था। यकदम उसे पेट में दर्द महसूस हुआ। वो जरा से झुकी तो पूजा को एहसास हुआ कि उसकी तबीयत ठीक नहीं। क्या हुआ, सब खैरियत है? पेट में दर्द हो रहा है, वो घबरा के बोली तो सुनैना दर्द की शिद्दत से सही से बैठ भी नहीं पाई। गोपाल फौरन टैक्सी की तरफ भागा तो वो टैक्सी लेकर उन दोनों की तरफ आया तो पूजा किसी तरह उसे पकड़ के टैक्सी में बिठाकर खुद भी अंदर आ बैठी। जल्दी करो गोपाल, इससे पहले कि देर हो जाए, वो घबरा के बोली तो सुनैना के चीखने में भी शिद्दत आ गई। वो रो रही थी और पूजा को उसके आंसू अपने दिल पे गिरते हुए महसूस हो रही थी। जल्दी चलो, वो बोली तो गोपाल ने सिग्नल्स की परवाह भी नहीं की और फौरन गाड़ी अस्पताल की तरफ मोड़ दी। 10 मिनट बाद वो अस्पताल पहुंच चुके थे। उसे इमरजेंसी में ले आया गया जबकि पूजा और गोपाल बेसब्री से उनका इंतजार करने लगे। परेशान मत हो, सब ठीक होगा, गोपाल पूजा को तसल्ली देते हुए कहा तो वो भी डॉक्टर्स की टीम के साथ अंदर चली गई। जब गोपाल पूजा की मां समन देवी को बस स्टैंड से लेने चला गया, आज उन सबकी जिंदगी बदलने वाली थी। 2 घंटे की परेशानी के बाद लेबर रूम में बच्चों की रोने की आवाज गूंजी। बच्चों की रोने की आवाज सुनकर समन देवी ने फौरन शुक्राने के नवाफिल अदा किए जबकि पूजा दोनों बच्चों को लेकर बाहर आई तो गोपाल ने फौरन उन्हें थाम लिया। वो दोनों बेहद खूबसूरत थे। गोपाल ने उनके कान में मंत्र पढ़
कर के नाम पुकारा तो समन देवी ने फौरन मिठाई का डब्बा थाम लिया था। सब लोग बहुत खुश थे। सुनैना की तबीयत कुछ सही नहीं थी। उसका ब्लड प्रेशर कभी लो हो जाता तो कभी एकदम बढ़ जाता। डॉक्टर्स काफी घबराए हुए लग रहे थे, जबकि बाहर खुशी का समा था। किसी को पता नहीं था कि सुनैना की तबीयत खराब है। जैसे ही पूजा सुनैना से मिलने गई, वो सुनैना की कंडीशन देख कर घबरा गई। डॉक्टर्स की टीम को बुला लिया गया था। पूजा ने उसे अपनी बहन के तौर पर सबसे मुतारिफ करवाया था, इसलिए वो उस पर खास तवज्जो दे रही थी। शाम को सुनैना की तबीयत संभली, लेकिन डॉक्टर ने छुट्टी नहीं दी। पूजा बच्चों को लेकर गोपाल के साथ घर आ गई। 2 दिन बाद जब सुनैना को छुट्टी मिली तो उसकी रंगत जर्द पड़ चुकी थी। वो बहुत ज्यादा कमजोर दिखाई दे रही थी। मैं तुम्हारी फैक्ट्री गई थी, मगर अब वो फैक्ट्री किसी और को बेच दी गई है। अब तुम्हारे नए मालिक आएंगे तो फैसला होगा कि वो किसको रखते हैं और किसको निकालते हैं। पूजा ने सुनैना को तफसील से बताते हुए कहा तो वो परेशानी से देखने लगी। अगर उसकी नौकरी खत्म हो जाती तो वो बच्चों और अपना ख्याल कैसे रखेगी? सुनैना को फिक्र लायक होगी। तो पूजा ने उसके हाथ थाम लिए। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम अपनी हवेली जा रहे हैं। हम केस जीत चुके हैं। अब रिहाइश का कोई मसला नहीं है और तुम्हें अपने खर्चे के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। सुनैना को तफसील से बताते हुए पूजा मुस्कुरा दी, जबकि ये जानकर कि वो केस जीत चुके हैं, सुनैना ने फौरन उसे गले लगा लिया। बहुत बहुत मुबारक हो, इस बात पे तो मिठाई बनती है। वो अपनी तबीयत नजरअंदाज करके बोली तो पूजा मुस्कुरा दी। हाँ जरूर, लेकिन एक मसला है। अगले हफ्ते तुम्हें हर हाल में जाके फैक्ट्री अपनी नई लिबास की सेक्रेटरी से बात करनी होगी। पूजा ने कहा तो सुनैना ने अस्पात में सर हिला दिया। कोई बात नहीं, मैं चली जाऊंगी। तबीयत इतनी भी खराब नहीं है। वो उठकर बैठते हुए बोली तो समन देवी ने दोनों बच्चों की तरफ देखा। वो पुरसुकून होकर सो रहे थे। एक की शक्ल हूबहू सुनैना की तरह थी तो दूसरा उससे बिल्कुल ही मुख्तलिफ था। उन दोनों को गौर से देखती रही। दोनों का नाम पूजा ने रखा था। आरव के नैन नक्श हूबहू अपने बाप जैसे थी, जबकि श्रेयास अपनी माँ की तरह था। आरव इतना रोता तंग करता, समन देवी अक्सर सुनैना के साथ जागती रहती, जबकि श्रेयास सारा दिन ही सोता रहता था। सुनैना ने अपने दोनों बेटों को देखा और उन्हें सीने में भींच लिया। वही अब उसकी जिंदगी की रहने की वजह थे, वरना सिद्धार्थ के रवैये ने तो उसे मौत की घाटी में उतार दिया था। एक हफ्ते कैसे गुजरा पता ही न चला। जब उसे फैक्ट्री की तरफ से नया नोटिफिकेशन मिला, मजबूरन उसे फैक्ट्री जाना था। बच्चों को घर पे छोड़कर वो फैक्ट्री आई तो काफी देर इंतजार करना पड़ा। उसकी तबीयत ऐसी नहीं थी कि वो इतनी देर बैठ सकी, मगर मजबूरी थी। वो ये नौकरी खोना नहीं चाहती थी। मैम, आपको सर बुला रहे हैं, उनके नए बॉस का खास आदमी बोला तो वो उठकर बॉस के कमरे की तरफ बढ़ गई। वो कमरे का दरवाजा नोक करते हुए अंदर दाखिल हुई और इजाजत तलब करने के लिए वहीं खड़ी हो गई। सिद्धार्थ ने उसे देखा तो इस बात में सर हिलाया। वो मुकम्मल हिजाब में थी। सिद्धार्थ उसे पहचान नहीं पाया था, लेकिन सिद्धार्थ को सामने देखकर वो खौफजदा हो गई थी। वो वहां से जाना चाहती थी, मगर अब वो अंदर दाखिल हो चुकी थी, इसलिए वापस जाना उस पर शक करने के मुतरादिफ था। वैसा नहीं कर सकती थी। वो वहीं खड़ी रही। मैंने सुना है कि आप बोल नहीं सकती, सिद्धार्थ बोला तो उसने फौरन अस्पात में सर हिलाया। ठीक है, आप इस फैक्ट्री में नौकरी कर सकती है, मगर इसके लिए आपकी चंद असूलों का ख्याल रखना होगा। अगर आपने छुट्टी की तो आपकी तनख्वाह कट जाएगी। वो चेहरे पर जबरदस्ती की संजीदगी लाते हुए बोला तो सुनैना ने आंखें फाड़ के उसे देखा। वो यहाँ काम नहीं कर सकती थी। उसने सोच लिया कि वो यहाँ 1 मिनट के लिए भी नहीं रुकेगी। फौरन कागज पकड़ते हुए उसने ऊपर अपना हिजाब लिखा। सॉरी सर, मुझे यहाँ काम नहीं करना। ये कहकर वो जाने ही लगी थी जब सिद्धार्थ ने उसे बुलाया। मिस नीलम, बात सुने। सिद्धार्थ के मुखातिब करने पर उसने पलट कर देखा तो अपनी पूरी वजाहत के साथ उसकी तरफ देख रहा था। मैंने आपकी तनख्वाह बढ़ा दी है। आप मैटरनिटी लेवल पर है। जब तक चाहे छुट्टियां कर सकती हैं, मगर जब आप वापस आएंगी तो आपको डबल ड्यूटी करनी होगी। वो बोला तो सुनैना ने इस बात में सर हिला दिया और फौरन से कमरे से निकल गई। वो बहुत ही घबराई हुई लग रही थी। घर वापस आई तो समन देवी ने उसकी परेशानी भांप ली। क्या हुआ बेटा, तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। वो उसके माथे पे हाथ रखते हुए बोली तो सुनैना ने मुस्कुरा के उनकी तरफ देखा। कुछ नहीं आंटी, ऐसी बस थकावट हो रही है। वो बेड पर लेटे हुए बोली और अपनी आंखों पर बाजू रखते हुए आंसू छुपाने लगी। वो कैसे उस शख्स का सामना कर सकती थी? उससे बेहद मोहब्बत करती थी, लेकिन कैसे वो उसे इस तरह अनजान बन के रह सकती थी? और सिद्धार्थ को देखकर उसे वाकई में हैरत हुई थी। वो किस कदर बदल गया था। उसके चेहरे पर जरा भी उसकी जुदाई का दुख नजर नहीं आ रहा था। यानी वो उसके लिए वही था जो उसकी बुआ उसे कहा करती थी, यानी रखील। वो लफ्ज़ आज भी उसके सीने में किसी तीर की तरह चुभता था।
اسے 15 دن کی مزید چھٹی مل گئی تھی۔ وہ مطمئن تھی کہ اسے مزید کچھ دنوں کے لیے سدھارتھ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور جب وہ پیکنگ ایریا میں ہوگی تو وہ وہاں کہاں اسے دیکھنے آئے گا یا اسے پتہ چلے گا۔ 15 دنوں میں پوجا اور گوپال کا نکاح بھی تھا اور انہوں نے واپس جانا تھا، اور لوگ یہ فلیٹ سنینا کے حوالے کر کے جا رہے تھے۔ گوپال نے نیا کاروبار شروع کر دیا تھا جو فی الحال اچھا چل رہا تھا۔ وہ دونوں خوش تھے۔ ان کی خوشی دیکھ کر سنینا کو بھی خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ نکاح کی شاپنگ کرنا باقی تھی، ایسے میں کسی نہ کسی کو تو پوجا کے ساتھ جانا تھا۔ سمن دیوی چاہتی تھی کہ پوجا کے ساتھ سنینا جائے، مگر وہ بازار جانے کو تیار نہیں تھی۔ یہ خوف ہی اس کے لیے کافی تھا کہ سدھارتھ بھی اسی شہر میں موجود ہے۔ اگر اسے پتہ چل گیا تو وہ اسے چھوڑے گا نہیں۔ جس طرح اس کے آدمی اسے ڈھونڈ رہے ہیں اور جس طرح اس کا رویہ دیکھ کر آئی تھی، وہ کنفیوز تھی کہ آخر اس کے دماغ میں چل کیا رہا ہے۔ وہ جلد از جلد اپنی رہائش بدل دینا چاہتی تھی۔ سنینا تم چلو ہمارے ساتھ، پوجا نے محبت سے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا تو وہ زبردستی کی مسکراہٹ سجائے نفی میں صحیح لاگی۔ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی، اور پھر اگلے ہفتے میں نے ڈیوٹی جوائن بھی کرنی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ میں سارا دن تمہارے ساتھ بازار گھوم سکتی ہوں۔ وہ اپنی طبیعت خرابی کے باعث بولی تو پوجا نے ذرا بھی برا نہیں منایا۔ کوئی بات نہیں، میں ماں کو لے جاتی ہوں اور تم سنبھال تو لوگی نا ان دونوں کو۔ وہ دونوں بچوں کو پیار کرتے ہوئے بولی تو سنینا مسکرا دی۔ ہاں میں سنبھال لوں گی۔ اس کی کمر میں شدید درد تھا۔ پوجا نے اسے انجیکشن دے دیا تھا۔ دونوں بچے سو رہے تھے۔ سو گئی۔ شام ہوتی اس کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ بچے ابھی تک سو رہے تھے۔ دروازہ مسلسل بج رہا تھا۔ وہ دروازے کی طرف آئی اور ڈور ویو سے دیکھا تو سامنے پوجا اور گوپال سمن دیوی کے ساتھ کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھ میں شاپنگ بیگز تھے۔ اس نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ وہ سب سلام کرتے ہوئے صوفے پر جا بیٹھے۔ جب وہ جلدی سب کو پانی پلانے لگی، اتنی گرمیوں میں شاپنگ کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ وہ سب کی شاپنگ دیکھنے کے بعد جانے لگی تھی جب گوپال نے چند سوٹ اسے پکڑا دیے۔ یہ سوٹ آپ کا ہے اور یہ دونوں بچوں کا۔ مجھ سے زیادہ تو تجربہ نہیں ہے، مگر مجھے جو پسند آیا وہ میں آپ کے لیے لے آیا، وہ بولا تو سنینا نے نہ چاہتے ہوئے بھی سمن دیوی کے کہنے پر وہ سوٹ قبول کر لیے۔ رات گئے تک وہ سب گپ شپ کرتے رہے۔ وہ دن بعد پوجا اور گوپال کا نکاح تھا۔ سب بہت ہی خوش تھے۔ سمن دیوی نے وہیں چھوٹی سی ڈھولکی رکھ لی تھی۔ رات گئے تک وہ گانے گاتے اور یہی ٹائم نکل جاتا۔ وہ 2 دن بہت ہی خوشیوں بھرے گزرے تھے۔ سنینا بہت ہی خوش تھی۔ نکاح ان کے فلیٹ میں ہی ہوا تھا۔ گوپال اپنی چند دوست اور ماں کو لایا تھا، جبکہ پوجا کی طرف سے بھی زیادہ لوگ جمع نہیں تھے۔ انہوں نے سادگی سے نکاح کیا اور وہیں ان کی رخصتی کر دی۔ سنینا پوجا سے گلے لگ کر خوب روئی۔ اس نے سنینا کا بہت ساتھ دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی رخصتی پر وہ اس قدر ایموشنل ہو گئی۔ پوجا کے جانے کے بعد سنینا کے دن رات مصروف گزرنے لگی۔ سمن دیوی اس کے ساتھ رہتی اور بچوں کو سنبھالتی تھی۔ ایسے ہی ایک اور ہفتہ گزر گیا۔ بالآخر وہ دن بھی آ پہنچا جب اس نے آفس جوائن کرنا تھا۔ وہ کافی گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ اس نے اپنا پردہ مزید بڑھا دیا تھا۔ وہ ہاتھوں پہ گلوز اور پاؤں میں ساکس پہننے لگی تھی۔ یہاں تک کہ اس نے نفلی نظر کا چشمہ بھی لگا لیا تھا تاکہ کسی کو شک نہ ہو کہ وہ سنینا ہے۔ وہ فیکٹری میں جیسے ہی داخل ہوئی، کسی سے زور سے ٹکرائی اور گرنے ہی لگی تھی کہ مقابل سمت کھڑے شخص نے اسے اپنے بازو کے حصار میں لے لیا۔ خوف کی ماری اس نے نظریں میچی ہوئی تھی، مگر جیسے ہی احساس ہوا کہ وہ گری نہیں ہے بلکہ کسی نے اسے تھام لیا ہے، اس نے فوراً اپنی آنکھیں کھولی۔ سامنے سدھارتھ کو دیکھ کر وہ گھبرا کر دور ہوئی۔ ابھی وہ عجلت میں کچھ بولنے ہی لگی تھی کہ اسے یاد آیا کہ اس نے تو سدھارتھ کو بتا رکھا تھا کہ وہ گونگی ہے۔ خود کو زبردستی روکتے ہوئے وہ پیچھے ہٹی اور شرمندگی سے وہاں سے جانے لگی جب سدھارتھ نے اسے روک دیا۔ آپ کی طبیعت کیسے ہے؟ وہ بولا تو سنینا نے غصے سے مٹھیاں بھینچی اور اس بات میں سر ہلاتے ہوئے نظر جھکا کر اندر کی طرف بڑھ گئی۔ جب اس کے اس رویے پر سدھارتھ کندھے اچکا کے رہ گیا۔ وہ اندر داخل ہوئی تو عورتوں نے اسے گھیر لیا۔ وہ سب اس لیے اس کے بچوں کے متعلق پوچھ رہے تھے۔ جب اسے پتہ چلا تھا کہ سدھارتھ 1 ہفتے کے لیے شہر سے باہر جا رہا ہے، اس کی ساری پریشانیاں دور ہو گئی تھی۔ اب وہ آرام سے یہاں نوکری کر سکتی تھی۔ اس نے 1-2 اور جگہ بھی انٹرویو دے رکھا تھا اور امید تھی کہ اسے جلد ہی نوکری مل جائے گی، اور پوجا کے اصرار پر وہ آگے پڑھائی بھی شروع کرنے والی تھی۔ شام ہوتے ہی وہ بس اسٹینڈ پہ آ گئی کیونکہ فاصلہ یہاں سے فلیٹ تک کا بہت زیادہ تھا۔ وہ ٹیکسی کر کے نہیں جانا چاہتی تھی، اس سے زیادہ پیسے لگ جاتے اور اسے مہینہ گزارنا بہت ہی مشکل ہو سکتا تھا۔ وہ مزید پوجا اور اس کے شوہر کا احسان نہیں لے سکتی تھی۔ اب ان کی اپنی ایک فیملی بن چکی تھی اور انہیں بھی تو ضرورت تھی۔ وہ کسی پر مزید بوجھ نہیں بن سکتی تھی۔ ابھی وہ بس اسٹینڈ پہ کھڑی تھی کہ تیز بارش شروع ہو گئی۔ وہ گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی، تبھی ایک سفید گاڑی اس کے پاس آ کر رکی۔ سدھارتھ کو دیکھ کر وہ خوف سے کانپنے لگی۔ یہ یہاں کیا کر رہا تھا؟ وہ وہاں سے جانے ہی لگی تھی کہ سدھارتھ نے اسے مخاطب کر لیا۔ آپ چاہیں تو میں آپ کو گھر تک چھوڑ سکتا ہوں، وہ بولا تو سنینا نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔
कोई बात नहीं, मैं आपको छोड़ देता हूँ। वो इसरार करते हुए उसके साथ गाड़ी चलाने लगा तो वो घबरा कर उसकी गाड़ी में बैठ गई। उसे सिद्धार्थ पे बहुत ही गुस्सा आ रहा था कि वो सारी औरतों को इसी तरह ट्रीट करता है, ये ज़्यादा उस पर मेहरबान हो रहा था। उसने जानबूझकर अपनी ब्लीडिंग से थोड़ी दूर गाड़ी रुकवा दी थी ताकि सिद्धार्थ को पता ना चल सके कि वो कहाँ रह रही है। वो घर आई तो खास घबराई हुई लग रही थी। समन देवी ने परेशानी से उसे देखा। जब भी फैक्ट्री जाती हो इतना परेशान होके आती हो, वहाँ किसी ने कुछ कहा है? समन देवी ने एक माँ की तरह उसकी फिक्र भांपते हुए कहा तो वो फौरन नफी में सर हिला की। ऐसे उसे काम करते हुए 6 महीने और गुजर चुके थे। उसका अक्सर सिद्धार्थ से आमना सामना होता रहता था। दिन ब दिन वो अपने पर्दे में इजाफा करती जा रही थी ताकि वो उसे पहचान ना पाए। समन देवी अपनी बहू की देखभाल की वजह से वापस अपने गांव चली गई थी। वो बच्चे अच्छे से संभाल रही थी। उनके जाने के बाद उसे बहुत मसला हुआ। ये फ्लैट पूजा उसे सस्ते दामों देने को तैयार थी। वो जल्द अज जल्द पूजा का एहसान ना लेते हुए उसे खरीदना चाहती थी, इसलिए उसने लोन के लिए अप्लाई कर रखा था। उसे यकीन था कि ये आइडिया रिजेक्ट हो जाएगा, मगर एक उम्मीद थी कि उसका अपना घर हो जहां वो अपने बच्चों के साथ सुकून भरी जिंदगी गुजारे। वैसे तो पूजा को सुनैना को वहां रहने से कोई मसला नहीं था, मगर वो खुद ही अपने बच्चों के लिए कुछ करना चाहती थी। बच्चे अब बड़ा हो रहे थे, खर्चे बढ़ रहे थे। उसे एहसास था कि उसे जल्द अज जल्द कुछ करना होगा। पड़ोस की आंटी जुबैदा खाला से उसकी बहुत ही बनने लगी थी। यही वजह थी कि दिन के वक्त वो बच्चे उन्हीं के पास छोड़ के जाती और रात को आते ही साथ अपने बच्चे साथ फ्लैट ले आती। वो अपनी ज़िंदगी से मुतमईन थी। काफ़ी दिनों से सिद्धार्थ काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था और यही बात उसके इतनी इत्मीनान की वजह बनी हुई थी। पूजा और गोपाल से भी अक्सर आमना सामना होता रहता था। समन देवी को भी वक्त मिलता तो वो उसके पास आके रहने लग जाती, मगर वो जल्द अज जल्द लोन का मुतालबा करना चाहती थी ताकि ये फ्लैट उसके नाम हो सके। अभी आपकी नौकरी पक्की नहीं हुई और आपने पहले ही लोन के लिए अप्लाई कर रखा है, वो उसके डॉक्यूमेंट्स गौर से देखते हुए बोला, क्योंकि उसे वो जैली लग रही थी। वो जवाब देना चाहती थी कि उसको देखते हुए सिद्धार्थ ने कागज़ और पेन उसकी तरफ बढ़ा दिया। लिखो जो लिखना चाहती हो, वो उसे कागज़ पे लिखते हुए बोला तो वो कांपते हाथों के साथ ऊपर अपनी मजबूरी निकलने लगी। वैसे मैं तुम्हें इससे भी डबल पैसे दे सकता हूँ अगर तुम मेरा कहा मान लो, मुँह से गौर से देखते हुए बोला। तो सुनैना को उसकी नज़रें अपने जिस्म पे चुभती हुई महसूस हुई। सुनैना नफ़ी में सर हिलाया और गौर से उसे देखा। मैं बच्चे की खातिर कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करना चाहता हूँ। बच्चा मिलता ही मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा और तुम्हारी मुंह मांगी रकम दूंगा। अगर तुम ऐसा करती हो तो इसमें तुम्हारा ही फायदा है। तुम्हारी नौकरी भी पक्की हो जाएगी और तुम्हें इतनी रकम मिलेगी कि तुम सारी जिंदगी बैठ के खा सकती हो। सिद्धार्थ उसे गहरी निगाहों से देखते हुए बोला तो वो थोड़ा पीछे हटी। आप मुझे इस तरह की लड़की समझती हैं कि वो कागज़ पे लिखते हुए दूर हटी तो सिद्धार्थ मुस्कुराया। तुम्हें क्या लगता है कि तुम हवेली से चली जाओगी और मुझे कानो कान खबर नहीं होगी? वो यकदम मुस्कुराहट समेट कर गुस्से होते हुए उसकी तरफ बढ़ा तो वो घबरा के वहां से भागने लगी, मगर सिद्धार्थ ने उसे कमर से पकड़ के अपने करीब करते हुए अपनी दस्तरस में ले लिया था। इतना तड़पाया है तुमने मुझे, तुम्हें इस चीज़ का हिसाब देना होगा, वो उसे अपने आप में भींचते हुए बोला। सुनैना को सांस भी नहीं आ रही थी, मगर सिद्धार्थ उसे छोड़ने को तैयार नहीं था। वो जा बजा उस पर अपने लिमिट छोड़ते हुए उसकी कुर्बत में पागल हो रहा था। छोड़े मुझे, सांस नहीं आ रही, दूर हटे। वो उसे धक्का देते हुए दूर हटी तो सिद्धार्थ ने जख्मी निगाहों से उसे देखा। जब से तुम हवेली से निकली हो मैं तुम्हारी एक एक हरकत पे नजर रख रहा था। तुम्हें क्या लगता है पूजा ने तुम्हारी मदद खुद की है? नहीं, उसकी मदद मैंने की है, उसका केस हल करने में, और उसके लिए उसने तुम्हारा ख्याल रखा हुआ है। यह सुनते ही वो बेयकीनी से उसकी तरफ देखने लगी थी। इतना बड़ा धोखा? पूजा इसके साथ ऐसा नहीं कर सकती। उसकी बेहतरीन दोस्त नहीं, उसकी बहन थी। वो उसे इस तरह धोखा नहीं दे सकती। वो नफी में सर हिलाते हुए दूर हटी। जानती हो मैं तुम्हारी याद में कितना तड़पा हूँ। कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा तुम्हें। जब मिली तो मैंने फौरन तुम्हें पूजा के घर शिफ्ट करवा दिया ताकि वो तुम्हारा बेहतर ख्याल रख सके। वो बोला तो सुनैना को अपने पैरों तले से ज़मीन खिसकती हुई महसूस हुई। ये उसके साथ क्या हो गया था? उसने क्या सोचा था और क्या हो चुका था, उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। तुम जानती थी ना कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ, फिर भी जानबूझकर तुमने मेरा ये हाल किया है। वो बेबसी से बोला तो सुनैना ने पहली बार गौर से उसे देखा। वो पहले से खासा बदल चुका था। दाढ़ी बढ़ा ली थी और चेहरे की रंगत भी काफ़ी हद तक पीली पड़ चुकी थी। वो पहली बार देखने पर कई सालों से बीमार नजर आता था। उसका जिस्म कमज़ोर हो चुका था। वो नज़रें फेरे खड़ी रही। आप मेरे बच्चे को मारने चाहते थे? आप चाहते थे कि मैं उन्हें ऐसे मरता हुआ देखती रहती? वो बेबसी से रोते हुए बोली तो सिद्धार्थ ने 1 मिनट ज़ाया किए बगैर अपना एक हक जताते हुए उसे सीने से भींच लिया। अब की बार तुम्हें शिकायत का मौका नहीं दूंगा, लेकिन तुमसे 1 मिनट की दूरी भी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सकती। वादा करो कि मुझे छोड़ के नहीं जाओगी। वो मर्द होने के बावजूद अपने आंसू को रोक नहीं पाया था। जबकि उसकी ये हालत देखकर सुनैना नाराज होकर उसे देखने लगी। अच्छा, अब माफ़ कर दूँ?
नीलम तुम्हें बहुत याद करती है और सुबह से कई कॉल्स कर चुकी है ताकि मैं आऊं और शिरियाज की तस्वीरें उसे भेज दूं। वो बोला तो सुनैना ने हैरान होकर उसकी तरफ देखा। नीलम नीलम कैसे मान गई? वह एहतराम से उसका नाम लेते हुए बोली तो सिद्धार्थ ने आसूदा मुस्कुराहट लिए उसे देखा। नीलम को कैंसर है। जब से मुझे पता चला है कि उसे कैंसर है मैंने उसे सब बता दिया है और वो बहुत ही खुश है। सिद्धार्थ ने तफसील से बताते हुए कहा तो वो मुस्कुरा भी नहीं सकी। एक अरसे तक उसने नीलम की बहुत ही खिदमत की थी। वो कभी नहीं चाहती थी कि उसके साथ ऐसा हो, मगर जो हो रहा था वो उसको रोक भी नहीं सकती थी। ये फैक्ट्री लेने का शौक कब से बढ़ा आपको? वो अचानक याद करते हुए बोली तो सिद्धार्थ मुस्कुरा दिया। मैंने ये फैक्ट्री अपनी बीवी के लिए खरीदी है ताकि वो बिला झिझक इसमें काम कर सके। वो बोला तो सुनैना ने हैरान होकर देखा। ये फैक्ट्री आपने कब खरीदी है? वो गुस्से से उसे घूरते हुए बोली तो सिद्धार्थ ने मुस्कुरा दिया। जिस दिन तुमने इस फैक्ट्री में कदम रखा था मुझे लगा कि मुझे ये फैक्ट्री खरीद लेनी चाहिए। वो कंधे उचकाते हुए बोला तो सुनैना ने ना चाहते हुए मुस्कुरा दी। उसके इतने ऐसे दूर रहने का कुछ तो फायदा हुआ था, कम अज कम वो उसे कबूल करने लगा था। आपने सब कुछ सबको बता दिया? वो अचानक बोली तो सिद्धार्थ मुस्कुरा दिया। हाँ, सबको सब बता दिया है। वो एक अदा से बाल सेट करते हुए बोला तो सुनैना को समझ नहीं आई कि वो सबका सामना कैसे करेगी। वो बेख्तियार खामोश खड़ी रही। उसके दिल में एक ही वक्त में बेशुमार जज्बात जन्म लेने लगी। नाराज़ी, शिकवा, मोहब्बत, खौफ सब एक दूसरे में उलझ चुके थे। सिद्धार्थ ने आहिस्ते से उसका हाथ थामा तो उसने झटके से हाथ छुड़ाना चाहा, मगर इस बार उसने जिद नहीं की, बल्कि नरमी से उसकी तरफ देखता रहा। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हें बहुत दुख दिए, लेकिन अब मैं उन सब की तलाफ़ी करना चाहता हूँ। तुम्हें दोबारा खोना नहीं चाहता। सुनैना ने नम आंखों से उसे देखा, फिर आहिस्ता से नज़रें झुका ली। मुझे वक्त चाहिए। सिर्फ इतना अल्फाज कहकर वो खामोश हो गई। सिद्धार्थ के लिए यही बहुत था। उसने मुस्कुरा के इस बात में सर हिला दिया। जितना चाहो वक्त ले लो, लेकिन अब तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। उस शाम वो दोनों घर पहुंचे तो नीलम दरवाजे पर ही उनका इंतजार कर रही थी। सुनैना को देखते ही उसने आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया। दोनों देर तक रोती रही, जैसे बरसों के फासले आंसू में बह गए हों। मुझे माफ़ कर देना अगर मेरी वजह से तुम्हें कभी तकलीफ पहुंची हो, नीलम धीमी आवाज़ में बोली। सुनैना ने फौरन नफी में सर हिलाया। आपका कसूर नहीं था, कसूर तो मेरा था। वो सर झुका के बोली। कोई कसूर नहीं था। किस्मत हम सबके साथ अपना खेल खेलती रही। नीलम ने दोनों बच्चों को अपनी बाहों में लिया और प्यार करते हुए उनकी पेशानी चूम ली। ये दोनों बिल्कुल शहजादी हैं। आरव ने हंस पे आदत रोना शुरू कर दिया तो सब हंस पड़े, जबकि शिरिया सुकून से सोया हुआ था। हवेली में बरसों बाद रौनक लौट आई थी। सब लोग सुनैना को देखकर खुश थे। किसी ने उसे ताना नहीं दिया, बल्कि सब ने उसका इस्तकबाल किया। आज के बाद सुनैना सिर्फ इस हवेली की बहू नहीं, बल्कि इस घर की इज्जत है। अगर किसी ने भी उसे दुख पहुंचाने की कोशिश की तो सबसे पहले मेरा सामना करेगा। सिद्धार्थ की बात सुनकर सुनैना की आंखों में नमी आ गई। उसे पहली बार महसूस हुआ कि शायद अब वाकई ही सब कुछ बदल चुके हैं। सुनैना ने दिन रात नीलम की खिदमत की, यहाँ तक कि वो सिद्धार्थ को ज़बरदस्ती उसके कमरे में भेज देती ताकि नीलम पुरसुकून रहे। लेकिन फिर भी दिन ब दिन उसकी सेहत गिरती जा रही थी। एक दिन नीलम की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। डॉक्टर ने पूरी कोशिश की, मगर बीमारी आखिरी मरहले में पहुंच चुकी थी। नीलम ने आखिरी बार सुनैना का हाथ अपने हाथ में लिया। मेरी बात सिद्धार्थ का ख्याल रखना। ये बाहर से बहुत मजबूत लगता है, मगर अंदर से बहुत ही टूटा हुआ इंसान है। सुनैना की आंखों से आंसू बहने लगे। ऐसा मत कहो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। नीलम हल्का सा मुस्कुराई। हर इंसान को एक न एक जाना होता है। मुझे सिर्फ ये सुकून है कि जाते जाते तुम दोनों एक साथ देख रही हूँ। कुछ लम्हों बाद नीलम हमेशा के लिए खामोश हो गई। पूरा घर शोक में डूब गया। सिद्धार्थ ने पहली बार खुद बेहद महसूस किया। सुनैना ने उसके कंधे पे हाथ रखा। जिंदगी रुकती नहीं है, हमें नीलम की दुआओं के साथ आगे बढ़ना होगा। वक्त गुजरता गया। सुनैना ने दोबारा फैक्ट्री संभाल ली। उसकी मेहनत और ईमानदारी की वजह से कारोबार पहले से ज़्यादा तरक्की करने लगा। सिद्धार्थ हर फैसले में उसकी राय लेता। अब उनके दरमियान हुक्म नहीं, बल्कि एहतराम था, मोहब्बत थी, एतमाद था। आरू और शरियास भी आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होने लगे। आरू आज भी सबको तंग करता था, जबकि शरियास अपनी माँ की तरह खामोश और समझदार था। बड़ी माँ अक्सर दोनों को देखकर कहती, खुदा ने तुम्हारे साथ दुख भी इन बच्चों की हंसी में बदल दिए हैं। एक शाम सुनैना हवेली की छत पे खड़ी डूबते सूरज को देख रही थी। सिद्धार्थ उसके पास आ गया। क्या सोची हो? वो हल्का सा मुस्कुराई। यही कि ज़िंदगी कितनी अजीब होती है। कभी इंसान को लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, और फिर खुदा ऐसी खुशियां देते हैं जिनका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। सिद्धार्थ ने आहिस्ता से उसका हाथ थाम लिया। अगर उस दिन तुम मुझे माफ़ न करती तो शायद मैं सारी ज़िंदगी खुद को कभी माफ़ न कर पाता। सुनैना ने इसकी तरफ देखा। माफ़ करना आसान नहीं था, लेकिन नफ़रत का बोझ उठाकर जीना उससे भी ज़्यादा मुश्किल था। दोनों खामोशी से आसमान की तरफ देखने लगे। डूबते सूरज की सुर्खी आहिस्ता आहिस्ता अंधेरे में बदल रही थी, लेकिन इन दोनों की ज़िंदगी में एक नई सुबह तल्लु हो चुकी थी।
بعض رشتے آزمائشوں سے گزر کر ہی مکمل ہوتی ہیں اور بعض محبتیں جدائی کے بعد اپنی اصل پہچان پاتی ہیں۔ سنینا اور سدھارتھ کی کہانی بھی نفرت سے شروع ہو کر اعتماد پہ ختم ہوئی، جہاں انا ہار گئی اور محبت جیت گئی، اور شاید یہی ہر خوبصورت محبت کا حقیقی انجام ہوتا ہے۔ ایک مذہبی یاترا پر جانے کی نیت سے سدھارتھ اور سنینا مندر پہنچے تو درشن کے بعد وہاں ان کی ملاقات پوجا اور گوپال سے ہو گئی۔ برسوں بعد ایک دوسرے کو دیکھ کر چاروں کی آنکھیں نم ہو گئی۔ پوجا دھیرے دھیرے چلتی ہوئی سنینا کے سامنے آئی اور اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر رونے لگی۔ میں جانتی ہوں میں نے تم سے بہت کچھ چھپایا، میں نے جو کچھ کیا تمہاری حفاظت کے لیے کیا، لیکن پھر بھی تم سے سچ نہ کہہ کر میں نے تمہیں تکلیف دی۔ اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دو۔ سنینا چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے پوجا کے آنسو صاف کیے اور اسے گلے سے لگا لیا۔ تم نہ ہوتی تو شاید میں زندہ نہ ہوتی، تمہارے مجھ پہ بہت احسان ہے، میں نے تم سے دل سے معاف کیا پوجا۔ یہ سنتے ہی وہ مزید رونے لگی، جبکہ گوپال اور سدھارتھ بھی ایک دوسرے سے بغل گیر ہو گئی۔ گوپال سدھارتھ کو خاص آدمی کہتا تھا جس نے ہر موڑ پہ اس کی بہت مدد کی تھی۔ اسی دوران وہاں سادگی سے پوجا اور گوپال کا وواہ اور آشیرواد کی رسم مکمل ہو گئی۔ سب نے مل کر ان کے لیے دعا کی۔ سنینا نے آسمان کی طرف دیکھ کر دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا کہ جس کہانی کا آغاز دکھ، اس کا اختتام اس مقدس جگہ پر محبت، معافی اور سکون کے ساتھ لکھ دیا گیا تھا۔ اس نے شکرانے میں سر جھکا دیا، وہ جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔